अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ कि सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और मैं भी हूँ बिल्कुल ठीक। सुबह जब उठी तो याद आया कि आज तो बच्चों ने भी स्कूल जाना है और बच्चों की छुट्टी नहीं है, छुट्टियाँ हो गई हैं ख़त्म। तो मैं उठकर रेडी हुई। रेडी होने के बाद हानि को कपड़े चेंज करवाए और मैं उसके बना रही थी बाल। साथ साथ मैं उसको समझा रही थी कि बेटा स्कूल से आने के बाद आपने मदरसे जाना है, छुट्टी नहीं करना, ट्यूशन टाइम से चले जाना और ट्यूशन की भी छुट्टी नहीं करना। ये सब बातें उसको समझा ही रही थी कि हानिया का आ गया था नाश्ता और हानिया करने लगी नाश्ता और इधर मेरी भी चाय आ गई थी। और मैंने सोचा चलो मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ और उसके बाद हो जाऊँगी फिर खुद भी रेडी। ये मेरी चाय आ गई थी जी। मैंने कहा नाश्ता करते हैं और फिर तैयारी पकड़ते हैं निकलने की तैयारी। ये जो गले में कार्ड पहना हुआ देख रहे हैं ये आपको पता लग गया होगा, मेरा जॉब कार्ड है। मैं जहाँ जॉब करती हूँ उनका कार्ड है। ठीक हो गया जी। इधर मैंने अपना दुपट्टा सेट करने लगी और मैंने हन्नान से कहा कि मेरा आज बिल्कुल भी जाने का मूड नहीं है। आज मुझे बहुत थकन महसूस हो रही है। बच्चों ने कहा कि मम्मा छुट्टी कर लें, लेकिन छुट्टी नहीं कर सकती हूँ क्योंकि छुट्टी की तो फिर पैसे कटते हैं, फिर घर चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। खैर अल्लाह का नाम लिया और तैयारी शुरू कर दी कि जी छुट्टी नहीं करनी है और जाना है। इधर मैं दुपट्टे को पिन अप कर रही थी। पिन अप करते करते सोच रही थी कि आज बच्चों को और क्या कहकर जाना है और क्या कहते हुए नहीं जाना है। बहुत सारे ख्याल और बहुत सारी बातें दिमाग में चल रही थी क्योंकि सुबह उठने के बाद मोबाइल यूज़ करने का बिल्कुल टाइम नहीं होता। ये भी हो रही थी टेंशन कि आज कितने लोगों ने मुझे कमेंट्स किए होंगे, कितने लोगों ने मुझे कोई बात समझाई होगी, मुझे ये भी चेक करना है। फिर ये चीज़ें मैं सब वैन में बैठ कर ही चेक करती हूँ जब मेरी वैन आ जाती है। इधर मैंने तैयारी स्टार्ट करी हुई थी अपनी, बस जल्दी जल्दी से तैयार हो जाऊँ क्योंकि वैन का टाइम होने वाला है और वैन भी अभी आ जाएगी। बच्चों के जब स्कूल खुल जाते हैं और बच्चे स्कूल जाने लगते हैं तो मेरा भी बहुत दिल चाहता है कि मैं बच्चों को दूसरी माओं की तरह छोड़ने जाऊं। वो बाहर खड़े होकर मेरे साथ वैन का वेट करें, लेकिन बच्चे खुद जाते हैं। इधर हन्नान भी तैयार हो गया था और जो हानिया ने नाश्ता किया था वो बर्तन उठाकर जाने लगा। मैंने हन्नान से कहा कि हन्नान सफाई कर लेना घर में आने के बाद। तो जी इधर हमारी छुट्टी हो गई थी और मैंने कहा छोटी सी एक वीडियो शूट करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता हौसला आ ही जाएगा कि बाहर निकल के वीडियो किस तरह से बनाई जाती है। छुट्टी से वापसी पर मैं घर जा रही थी और मैंने मोबाइल अपना खोला और खोलने के बाद देखा कि जैसे ही मैंने मोबाइल खोला आप लोगों के इतने प्यार भरे कमेंट्स मैंने देखे, इतने प्यार भरे कमेंट्स मैंने देखे। मुझे बहुत खुशी हुई, इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि मुझे लग रहा था कि मेरी एक फ़ैमिली बन गई है। इधर जी मैं घर पहुंची और हनान हारिस को मैंने पैसे दिए थे कि बर्फ़ ले आओ। उसने आके फटाफट बर्फ़ डाली और बर्फ़ डालने के बाद उसने कूलर में पानी भी डाला ताकि पानी ठंडा हो जाए और मैं ठंडा ठंडा पानी पी सकूं क्योंकि गर्मी बाहर बहुत ज़्यादा थी, हद से ज़्यादा गर्मी थी। घर में आते ही ठंडे पानी की प्यास लगती है। बच्चे ट्यूशन गए हुए होते हैं जिसकी वजह से मैं फ़ौरन से ठंडा पानी नहीं पी सकती हूँ। ये लोग ट्यूशन से आते हैं तो फिर आकर सामान लेकर आते हैं। फिर जी मैंने रोज़ की तरह ही आकर अपने घर की सफाई शुरू कर दी क्योंकि बच्चों की छुट्टियां थी। बच्चे पहले खुद ही मैनेज कर लेते थे, खुद ही सफाइयाँ हो जाती थी। अब ज़रा ये है कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो आने के बाद थोड़ा सा रेस्ट करते हैं और मदरसे चले जाते हैं। मदरसे से आते हैं तो फिर ट्यूशन का टाइम होता है और ट्यूशन चले जाते हैं। जब मेरी छुट्टी होती है मैं घर पे आती हूँ तो बच्चे नहीं होते हैं। बच्चे जब आते हैं तो फिर उनसे सामान वगैरह मंगवा कर फिर मैं खाना बनाती हूँ। इधर मैंने सफाइयाँ शुरू कर दी थी अपनी कि चलें जी मैं थोड़ा सा सफाई वगैरह कर लेती हूँ, बाकी जो थोड़ा बहुत काम रह जाएगा बच्चे आएंगे तो फिर उनसे कहूँगी कि मेरा हाथ बटा दें। ठीक है जी, ये तो रोज़ की मर्रा की ज़िंदगी है और रोज़मर्रा की रूटीन है मेरी जो कि मुझे करनी है और मैं बखूबी निभा रही हूँ। अल्लाह इसी तरह मुझे निभाते रहने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और मेरी बहनें, जो मेरी बेटियाँ, जो मेरी माएँ मुझे देख रही हैं, मुझे लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो करती रहें, मुझे कमेंट्स करती रहें, मुझे बताती रहें कि मेरे व्लॉग्स आपको कैसे लग रहे हैं। आज का थंबनेल आपने देख ही लिया होगा तो आज हम उस टॉपिक पे भी करेंगे बात। इधर मैंने सारा कचरा उठा लिया था और मैंने कहा थोड़ा सा कचरा जो रहता है क्योंकि शॉपर छोटा था, थोड़ा सा कचरा रह गया था। मैंने कहा हारिस आता है तो हारिस से कहूँगी कि हारिस बाकी के पत्ते जो पड़े हैं वो तुम इकट्ठे करो। अच्छा जी, उर्दू बोलते हुए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है क्योंकि मैं पंजाबी हूँ, पहले भी व्लॉग्स में बता चुकी हूँ, तो उसके लिए माजरत। इधर हन्नान आ गया था सामान लेकर तो उसने लाके सामान रखा। ये सुबह का नाश्ता लेकर आया था, आटा लाया था और मैंने इससे मंगवाई थी मसर की दाल। आप लोग मसूर की दाल या काले मसर कहते हैं, हम पंजाबी हैं तो हम मसर कहते हैं, या काली दाल, मलका दाल इस तरह से भी कहते हैं। इधर मैंने अपना कुकर निकाला फटाफट और मैंने कहा चलो ऊपर हांडी चढ़ाते हैं ताकि जल्दी जल्दी से खाना तैयार हो और हम भी खाना खा लें टाइम से, ताकि गैस और लाइट दोनों चली ना जाएं जैसे कि रोज़ की रूटीन है। उन्होंने तो सोच लिया है कि भाई कुछ भी हो जाए हमने अपनी ड्यूटी टाइम से निभानी है, कोई निभाए या ना निभाए। गैस भी टाइम से बंद करेंगे और लाइट भी टाइम से बंद करेंगे। इधर मैंने फटाफट अपनी दाल धोना शुरू करी। मैंने कहा फटाफट दाल धो लेते हैं और ऊपर चढ़ाते हैं सालन।
تاکہ سالن ٹائم سے بنے اور پھر میں روٹیاں بھی بنا سکوں. روٹی بھی بنانی ہے، ظاہری بات ہے. آنے کے بعد بہت ساری تھکن ہو جاتی ہے، کبھی کبھی ہمت ہار جاتی ہوں، نہیں ہوتا مجھ سے کام، کیونکہ باہر سارا دن کام کرنا اور پھر گھر میں آتے ہی کام سٹارٹ کر دینا بہت مشکل ہے میرے لیے. لیکن اللہ پاک مجھے حوصلہ دے، میرا حوصلہ بنائے رکھے. آپ سب میرے لیے دعا کیا کریں. آج آپ سب کے میں نے کامنٹس دیکھے، مجھے بہت خوشی ہوئی. آپ یقین جانیں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میری ایک فیملی ہے. تو جب میری سپریشن ہوئی، میں اپنی والدہ کے گھر پر تھی، اور والدہ کے گھر پر جب میں آئی اور پھر والدہ کے گھر سے میں نے کچھ مجبوریوں کی وجہ سے باہر رینٹ پہ گھر شفٹ کرا اپنا، تو مجھے ایسا فیل ہونے لگا کہ جیسے کہ میں بہت اکیلی ہو گئی ہوں. ظاہری بات ہے، بہت سی باتیں ایسی ہیں جو بری لگتی ہیں. جب آپ کے بچوں کو کوئی بات کہے یا کچھ ان سے بولا جائے، گھر کے کوئی بھی بڑے بول رہے ہوں، اپنے بچے پھر اپنے ہی بچے ہوتے ہیں. ہمارے پنجابیوں میں ایک کہاوت ہے کہ پیٹ سے پہلے گھٹنے اور گھٹنوں سے پہلے پیٹ. تو پھر ظاہری بات ہے یہ سب چیزیں بھی آ ہی جاتی ہیں. جہاں بچے ہوں تو پھر وہاں کوئی رشتہ نظر نہیں آتا، اپنے بچے ہی نظر آتے ہیں کہ پہلے پرائورٹی آپ کے بچے ہیں. کوئی آپ کے بچوں کو کچھ نہ کہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ سب چیزیں بھی دماغ میں چلتی رہتی ہیں. جیسے جیسے ٹائم ملتا رہے گا میں آپ سب کے ساتھ اپنی باتیں، اپنی لائف، ہر بات آپ کے ساتھ سچائی کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور آپ کو بتاؤں گی کہ میری لائف میں کیا کیا ہوتا رہا اور کیا کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. سپریشن کیسی ہوئی؟ بہت ساری بہنوں نے پوچھا، بہت سارے بھائیوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کی سپریشن کیسے ہوئی. تو جی سپریشن ایسی ہوئی کہ 14 سال کا ہمارا ریلیشن تھا، اور کوشش بہت کری کہ میں اپنا گھر بچا سکوں، لیکن میرا گھر نہیں بچنا تھا، نہیں رہ سکتے تھے ہم ساتھ، اور ہماری سپریشن ہو گئی. ٹھیک ہے جی. وہ ایک کہاوت ہے، اس کہاوت کو سنیں اور جج کریں کہ میں نے صحیح کہا یا غلط کہا. کہتے ہیں جب کوئی پرندہ کسی دوسرے کے دانے کا عادی ہو جائے تو پھر آپ اسے روک نہیں سکتے. زبردستی روکیں گے تو وہ بیمار پڑ جاتا ہے. تو پھر بہتر یہی ہے کہ وہ اپنے گھر کا دانہ نہیں کھاتا اور دوسرے گھر کے دانے کا عادی ہو جائے تو پھر اسے آزاد کر دینا چاہیے. ادھر جی باقی پڑا ہوا کچرا میں نے حارث سے کہا کہ حارث تم اٹھاؤ، اور ہانیہ میرے لیے لے کر آئی ٹھنڈا ٹھنڈا پانی، جو کہ میں نے پانی پیا اور شکر الحمدللہ کہا، اور دل میں دعا کری کہ اللہ میری بیٹی کے نصیب اچھے کرنا، بہت ہی اچھے کرنا. جتنی بھی بیٹیاں مجھے دیکھ رہی ہیں، مائیں مجھے دیکھ رہی ہیں، اللہ سب کے نصیب اچھے کرے. ہاتھ دھوئے اور ہاتھ دھونے کے بعد میں آئی کمرے میں تو دیکھا کہ جی میری چھوٹی سی ننھی سی پری بیڈ ٹھیک کرنے میں لگی ہوئی ہے. میں نے اسے منع کیا کہ مت کرو، میں خود کر لوں گی. کہنے لگی نہیں مما میں خود کر لیتی ہوں. چلو میں نے کہا ٹھیک ہے پھر تم کر لو، آہستہ آہستہ عادت ہو ہی جائے گی. زیادہ تر کام حنان اور حارث ہی کرتے ہیں. ہانیہ سے میں ذرا کم ہی کچھ کہتی ہوں کیونکہ چھوٹی ہے. اس طرح سے پھر اس کو عادت بھی ہو جائے گی. ہانیہ بیڈ ٹھیک کر رہی تھی اور میں آج سوچ رہی تھی کہ میں نے آج آپ سے کیا باتیں کرنی ہے اور کیا نہیں کرنی، کیا بتانا ہے اور کیا نہیں. شاید بتانا تو میں نے آپ کو سبھی ہے. ولاگ بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ میں سچائی کے ساتھ اپنے ولاگز بناؤں اور اپنی ہر بات سچائی سے آپ کے سامنے رکھتی چلی جاؤں. ٹھیک ہے. سچی بات کروں گی تو ظاہر سی بات ہے ولاگ جب میں نے جس مقصد کے لیے بنایا ہے کہ میں جاب چھوڑ سکوں، جاب چھوڑوں گی، گھر میں رہوں گی تو حق حلال کی کماؤں گی اور اپنے بچوں کو حق حلال کی ہی کم کھلاؤں گی. ادھر میں نے آٹا گوندنا شروع کرا اور فٹافٹ میں چاہ رہی تھی کہ آٹا گوندوں. دال بن گئی تھی اور صرف دال کو تڑکا لگانا رہ گیا تھا. میں نے کہا آٹا گوندھ لیتے ہیں، آٹا گوندھنے کے بعد پھر تڑکے کی تیاری کرتے ہیں. ادھر میں کمرے میں آئی، کچن میں گرمی بہت زیادہ تھی، بلب بھی نہیں تھا، جیسے کہ آپ کو بتایا تھا بلب خراب ہو گیا ہے کچن کا. میں نے کہا کمرے میں جا کے بیٹھتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے لائٹ ہے پھر چلی جائے گی تو اپنا باقی کا کام جو ہے وہ کر لیتے ہیں. ادھر میں نے بچوں سے تھوڑی سی گپ شپ لگائی اور ساتھ ساتھ سوچتی بھی رہی کہ بچوں کو کھانا کھلا کر ٹائم سے پھر اپنے کام دوسرے بھی کرنے ہیں. ٹھیک ہے. میری کوئی بھی بہن جس کے بھی دل میں جو بھی سوال ہو، جیسا بھی سوال ہو، آپ مجھے ضرور بتائیے گا. مجھے جیسے جیسے ٹائم ملتا جائے گا میں آپ تمام بہن بھائیوں کے سوالوں کے جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی انشاءاللہ، اور سچائی کے ساتھ بتاؤں گی. کسی بات میں کوئی جھوٹ، کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی. انشاءاللہ مکمل کوشش کروں گی. پھر جی میرا کام ادھر کا ختم ہوا اور میں کچن میں آئی اور میں نے آ کے بنانی شروع کری روٹی، تاکہ لائٹ نہ چلی جائے، کیونکہ لائٹ جانے میں رہ گیا تھا صرف 15 منٹ. اور میں نے کہا کہ فٹافٹ روٹی بن جائے اور اس کے بعد ہم پھر کھانا کھائیں. میری ولاگز آپ کو کیسے لگ رہے ہیں مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. شیئر کیجیے گا، مجھے سبسکرائب کریں، لائک کریں، فالو کریں. مجھے آپ سب کی سپورٹ کی بے حد ضرورت ہے تاکہ میں جاب چھوڑ کر اپنے گھر بیٹھ سکوں اور یوٹیوب سے ارن کر سکوں. جس طرح یوٹیوب دوسرے لوگوں کو
کی ویڈیو کو جو ہے آگے تک پہنچا رہا ہے، میری ویڈیو کو بھی آگے تک پہنچائے اور میں کامیاب ہو جاؤں اور اپنے گھر بیٹھ کے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کر سکوں اور ان کے سر پہ رہ کر ان کی اچھی دیکھ بھال کر سکوں۔ ظاہر سی بات ہے گھر سے باہر ہوں، وہ تربیت مجھے لگتا ہے میں نہیں دے پا رہی ہوں جو مجھے دینی چاہیے۔ اپنے طور پہ میں پوری کوشش کر رہی ہوں، آپ سب بہن بھائیوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ بھی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں اور میں بھی آپ سب کو اپنی دعاؤں میں رکھوں گی یاد۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔